बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के बाबरकत नाम से जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम वाला है। शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह और एक शैतान का किस्सा कि किस तरह शैतान ने शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह को बहकाने की कोशिश की और क्या वो अपनी कोशिश में कामयाब हुआ या नहीं। ये वाकया बहुत ही दिलचस्प और हैरत अंगेज होने वाला है, इसलिए मेरी आपसे मोदबाना गुजारिश है कि इस वाक़े को मुकम्मल तौर पर समझने के लिए इस वीडियो को आखिर तक जरूर देखें। मोहतरम नाजरीन, हजरत गौस पाक शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह अल्लाह के वली थे, जिन्होंने अपनी पूरी जिंदगी अल्लाह की रजा के लिए वक्फ कर दी थी। आप रहमतुल्लाह अलैह अपनी इबादत और तकवा के लिए मशहूर थे। एक दिन हजरत गौस पाक रहमतुल्लाह अलैह ने अपनी इबादत के लिए एक वीरान जंगल का रुख किया ताकि वो दुनियावी मसरूफियात से दूर होकर मुकम्मल सुकून और खुलूस के साथ अल्लाह की इबादत कर सकें। वो जंगल निहायत ही सुनसान था, जहाँ न कोई इंसान था और ना ही कोई और मखलूक। आप रहमतुल्लाह अलैह ने एक पुरसुकून जगह मुंतखब की और अल्लाह की इबादत में मशगूल हो गए। कुछ ही वक्त गुजरा था कि अचानक वहाँ एक अजीब व गरीब शिक्ल व सूरत का शख्स नमूदार हुआ। उसकी शक्ल बहुत खौफनाक थी और उसके जिस्म से गंदी बदबू आ रही थी। हजरत गौस पाक रहमतुल्लाह अलैह उसकी मौजूदगी पर हैरान हुए, क्योंकि उस जंगल में इंसानों का कोई नाम और निशान तक न था। वो शख्स आप रहमतुल्लाह अलैह के पास आया और कहने लगा, अय अब्दुल कादिर जिलानी, तुम तो अल्लाह के बहुत नेक और इबादत गुजार बंदे हो, तो यहाँ वीरान जंगल में क्यों भटक रहे हो? उस शख्स ने आप रहमतुल्लाह अलैह को आपके नाम से पुकारा था, जो आप रहमतुल्लाह अलैह को बहुत हैरान कर गया कि उस बंदे को मेरा नाम कैसे मालूम हुआ। आप रहमतुल्लाह अलैह ने उस आदमी से पूछा कि तुम मुझे मेरे नाम से कैसे जानते हो और यहाँ पर क्या करने आए हो? वो आदमी ये बात सुनकर जोर जोर से हंसने लगा और उसकी हंसी बहुत खौफनाक थी। आदमी ने कहा, मैं तुम्हें मुबारकबाद देने आया हूँ। आप रहमतुल्लाह अलैह ने पूछा कि किस चीज की मुबारकबाद, और तुमने मेरे सवाल का जवाब नहीं दिया कि तुम कौन हो। तब उस आदमी ने कहा, चलो अब मैं तुम्हें बता ही देता हूं कि मैं कौन हूं। मैं शैतान हूं। तुमने उन लोगों को जो मेरे पैरोकार थे अपना परहेजगार बना लिया है और वो अब गुनाह नहीं करते। मैं तुम्हारे इल्म को मानता हूं और मैं शिकस्त कबूल करता हूं और मैं ये चाहता हूं कि मैं कुछ दिन तुम्हारी खिदमत करूं। आप रहमतुल्लाह अलैह बहुत गुस्सा हुए और समझ गए कि ये शैतान है और यहाँ पर कोई नई चाल चलने आया है। आप रहमतुल्लाह अलैह ने अपने दिल को मजबूत किया और बोले, ऐ शैतान, यहाँ से चला जा, मेरा तुझसे कोई काम नहीं। वो लोग जो ईमान लाए और सीधे रास्ते पर चले, वो मेरे इल्म की वजह से नहीं बल्कि अल्लाह के फजल से सीधे रास्ते पर आए हैं। चल भाग जा यहाँ से। आप रहमतुल्लाह अलैह का ये कहना था कि न जाने कहां से एक बहुत बड़ा लोहे का आला आया और शैतान के सर पर लगा। वो आला मुसलसल शैतान के सर पर ज़र्ब लगा रहा था, यहां तक कि वो शैतान जमीन में धंस गया और गायब हो गया। आप रहमतुल्लाह अलैह फिर से अपनी इबादत में मशगूल हो गए। वही शैतान दोबारा नए भेस में आप रहमतुल्लाह अलैह के पास आया और आप रहमतुल्लाह अलैह के साथ आग के गोलों से जंग करने लगा। आप रहमतुल्लाह ने फौरन अल्लाह ताला से दुआ की कि ऐ मेरे परवरदिगार, इस शैतान के वसवसे से मुझे बचा ले और मेरी तरफ कोई अपना हामी व मददगार भेज। दुआ खत्म हुई तो आप रहमतुल्लाह अलैह के सामने एक घुड़सवार आकर खड़ा हो गया। उसके हाथ में तलवार थी। उस घुड़सवार ने अपनी तलवार शैतान की तरफ बढ़ाई, लेकिन उससे पहले कि वो तलवार शैतान का खात्मा करती, शैतान खुद ही गायब हो गया और घुड़सवार भी जंगल में कहीं गुम हो गया। हर तरफ फिर से सन्नाटा छा गया। आप रहमतुल्लाह अलैह फिर से इबादत में मशगूल हो गए। आप रहमतुल्लाह अलैह कुरान मजीद पढ़ रहे थे कि अचानक आपको किसी के रोने की आवाज आई। जब आप रहमतुल्लाह अलैह ने सर उठाकर देखा तो कुछ ही दूर शैतान अपने सर में मिट्टी डाल रहा था और रो रहा था। आप रहमतुल्लाह अलैह ने उस शैतान से कहा, मैं तुम्हारे जाल में नहीं फंसूंगा। क्या तुम लोगों के दिलों में वसवसे डाले बगैर नहीं रह सकते? ये सुना था कि शैतान वहां से गायब हो गया। जब वो शैतान आप रहमतुल्लाह अलैह को बहकाने में कामयाब न हुआ तो वो अपने साथियों के पास गया और आप रहमतुल्लाह अलैह के बारे में बताया कि मैंने उसे हर तरह से बहका कर देख लिया है, लेकिन वो मेरे जाल में नहीं फंस रहा। शैतान के साथी ने उसे एक तरकीब बताई और कहा कि देखना, इस बार तुम्हारे जाल में जरूर फंसेगा।
اب آپ رحمت اللہ علیہ نے وہ جگہ چھوڑ دی اور ایک نئی جگہ منتخب کی اور وہاں جا کر عبادت کرنے لگے۔ وہ جگہ ایسی جگہ تھی جہاں دانا پانی ملنا مشکل تھا۔ شیطان یہ دیکھ کر بہت خوش ہوا اور کہنے لگا کہ بھوک میں تو انسان کچھ بھی کرنے کو تیار ہو جاتا ہے۔ جب رات ہوئی تو آپ رحمت اللہ علیہ کو پیاس لگی تو اللہ تعالیٰ نے اپنے نیک بندے کے لیے آسمان سے بارش برسا دی۔ آپ رحمت اللہ علیہ نے بارش کے پانی سے اپنی پیاس بجھائی اور پھر اپنی عبادت میں مصروف ہو گئے۔ جب آپ رحمت اللہ علیہ اپنی عبادت کر رہے تھے کہ اچانک ہر جگہ تیز روشنی ہو گئی، ہر طرف نور ہی نور تھا۔ آپ رحمت اللہ علیہ نے اس نور میں سے ایک آواز سنی جو آپ رحمت اللہ علیہ سے مخاطب تھی اور کہنے لگی، اے عبد القادر، تم سے تمہارا رب راضی ہوا۔ آپ رحمت اللہ علیہ کو لگا کہ شاید ان کا رب ان سے مخاطب ہے۔ آپ رحمت اللہ علیہ کی حالت غیر ہونے لگی۔ آپ رحمت اللہ علیہ کو سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ میں اللہ تعالیٰ کو کیا جواب دوں۔ اسی دوران دوبارہ آواز آئی، اے شیخ عبد القادر، میں تم سے بہت خوش ہوں۔ اب تمہارے لیے حرام چیز حلال ہے اور تمہاری ساری عبادت قبول کر لی گئی ہے۔ اب چاہے ساری زندگی میری عبادت نہ کرو۔ جب آپ رحمت اللہ علیہ نے یہ بات سنی تو سمجھ گئے کہ یہ شیطان ہی ہے اور یہ شیطان کی چال ہے۔ آپ رحمت اللہ علیہ نے جلدی سے توبہ کی اور قرآن پاک کا ذکر کرنے لگے۔ پھر اچانک ساری روشنی ختم ہو گئی۔ وہ شیطان اپنا سر پکڑ کر بیٹھ گیا اور آپ رحمت اللہ علیہ سے کہنے لگا، اے شیخ عبد القادر، اس سے قبل میں 70 اولیاء کو گمراہ کر چکا ہوں۔ تم اپنے علم اور دین کی سمجھ کی بنا پر بچ گئے، ورنہ اس طرح میں نے ہزاروں عبادت گزاروں کو گمراہ کیا ہے۔ شیخ عبد القادر جیلانی رحمت اللہ علیہ نے فرمایا، اے مردود شیطان، میں اپنے علم کی بنا پر نہیں بچا بلکہ اپنے اللہ کی مہربانی اور اس کے فضل کی بنا پر بچا ہوں۔ اس کے بعد جب آپ رحمت اللہ علیہ اپنے شہر واپس لوٹے تو مریدوں کو شیطان کی چال بازیوں کے بارے میں بتایا۔ ان کے مریدوں نے پوچھا، آپ کو کیسے پتا چلا کہ نور کی روشنی میں شیطان تھا؟ تو آپ رحمت اللہ علیہ مسکرائے اور کہنے لگے، اللہ تعالیٰ کبھی کسی حرام چیز کو حلال نہیں کرتے۔ دنیا میں جتنی بھی چیزیں ہمارے لیے حرام کر دی گئی ہیں وہ ہمارے لیے نقصان دہ ثابت ہوتی ہیں، اور اللہ تعالیٰ تو اپنے بندوں سے بہت محبت کرتا ہے، تو وہ اپنے بندے کو کیوں نقصان میں پڑنے دے گا؟ اللہ تعالیٰ انسان کو یہی حکم دیتے ہیں کہ صرف خود برائی سے نہیں رکنا بلکہ دوسروں کو بھی روکنا ہے، اور حلال و حرام میں فرق سیکھنا ہے۔ اور دوسری بات یہ ہے کہ اس روشنی نے مجھے اللہ کی عبادت کرنے سے منع کیا۔ اللہ تعالیٰ کی عبادت سے صرف شیطان ہی روک سکتا ہے۔ اللہ کی عبادت سے تو دل کو سکون ملتا ہے اور آخرت میں کامیابی نصیب ہوتی ہے۔ جن لوگوں کو دنیا میں جنت کی بشارت دی گئی ان کو بھی اللہ نے عبادت سے منع نہیں کیا۔ یہ عبادت ہی تو آخرت میں ہماری کامیابی کا ذریعہ ہے، اور میں جانتا تھا کہ وہ کلمات میرے رب کے ہو ہی نہیں سکتے تھے۔ حضرت شیخ عبد القادر جیلانی رحمت اللہ علیہ کے اس ایمان افروز واقعے سے ہمیں کئی اہم اسباق ملتے ہیں جو ہماری زندگی اور ایمان کی حفاظت کے لیے مشعل راہ ہیں۔ علم اور سمجھ یعنی بصیرت کی اہمیت۔ شیطان نے جب آپ رحمت اللہ علیہ کو یہ کہہ کر بہکانا چاہا کہ اب تمہارے لیے حرام بھی حلال ہے، تو آپ رحمت اللہ علیہ نے اپنے علم دین کی بنیاد پر اسے پہچان لیا۔ آپ رحمت اللہ علیہ جانتے تھے کہ اللہ کے احکامات یعنی شریعت قیامت تک کے لیے اٹل ہیں، اور اللہ کبھی گناہ کو جائز قرار نہیں دیتا۔ محض عبادت کافی نہیں، دین کا صحیح علم ہونا بھی ضروری ہے تاکہ انسان حق اور باطل میں تمیز کر سکے۔ عاجزی اور انکساری۔ جب شیطان نے آپ رحمت اللہ علیہ کو یہ کہہ کر اکسانے کی کوشش کی کہ تم اپنے علم کی وجہ سے بچ گئے، تو آپ رحمت اللہ علیہ نے فوراً ارشاد فرمایا کہ میں اپنے علم سے نہیں بلکہ اللہ کے فضل سے بچا ہوں۔ یہ ایک بڑا سبق ہے کہ انسان کو اپنی نیکی یا علم پر غرور نہیں کرنا چاہیے بلکہ ہر کامیابی کو اللہ کی عطا سمجھنا چاہیے۔ شیطان کے ہتھ کنڈوں سے ہوشیاری۔ شیطان انسان کو صرف گناہ کی طرف ہی نہیں بلاتا بلکہ کبھی کبھی وہ نیکی کے لبادے میں بھی آتا ہے۔ وہ کبھی خدمت گزار بن کر، کبھی ہمدرد بن کر اور کبھی جھوٹا نور دکھا کر انسان کو گمراہ کرنے کی کوشش کرتا ہے۔ ہمیں ہر وقت اللہ کی پناہ مانگتے رہنا چاہیے۔ اللہ پر کامل بھروسہ یعنی توکل کرنا۔ جنگل کے تنہا سفر اور بھوک پیاس کی حالت میں بھی آپ رحمت اللہ علیہ کا بھروسہ صرف اللہ پر تھا۔ جب آپ رحمت اللہ علیہ نے دعا کی تو اللہ نے غیبی مدد فرمائی۔ یہ سکھاتا ہے کہ اگر نیت صاف ہو اور اللہ پر بھروسہ ہو تو وہ اپنے بندوں کو کبھی تنہا نہیں چھوڑتا۔
शरीयत की पाबंदी। ये वाक़या साबित करता है कि अल्लाह का कुर्ब पाने का मतलब ये हरगिज़ नहीं है कि इंसान इबादत छोड़ दे या अहकामात इलाही से आज़ाद हो जाए। हता के अंबिया और औलिया ने भी आखिरी सांस तक अल्लाह की इबादत की। जो रास्ता अल्लाह की इबादत से दूर करे वो रहमानी नहीं बल्कि शैतानी है। हिलाल और हराम का फ़र्क। आप रहमतुल्लाह अलैह ने अपने मुरीदों को बहुत खूबसूरत बात बताई कि अल्लाह ताला ने जो चीज़ें हराम की हैं उनमें इंसान का अपना नुकसान है। अल्लाह अपने बंदों से मोहब्बत करता है, इसलिए वो कभी किसी ऐसी चीज़ की इजाज़त नहीं दे सकता जो उसके बंदे के लिए नुकसानदा हो। हम उम्मीद करते हैं कि आज की ये वीडियो आपको ज़रूर पसंद आई होगी। कमेंट सेक्शन में अपनी कीमती राय का इजहार ज़रूर कीजिएगा। अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला हम सबको अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखे और आने वाली मुसीबत को टाल दे। आमीन सुम्मा आमीन।